अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे कि तमाम इमिग्रेंट्स के लिए एक बहुत अहम खबर है जिस पे आपको लाजमी तौर पे अमल करना चाहिए ताकि आप आने वाले वक्त में किसी प्रॉब्लम या परेशानी से बच सकें। पारो या अमदाद लेने वालों के लिए हुकूमत की तरफ से नई डेडलाइन जारी की गई है कि कितना अरसा वो बाहर रह सकते हैं। इसका मैं लिंक भी लेके आया हूं आप लोगों के लिए ताकि आप खुद भी रीड करें। उसके बाद इटली और स्पेन का इंग्लैंड पर यूरोपीय यूनियन को एक खत, इस पे बात करेंगे। और आखिर में बात करेंगे तरखीता नुमरोसा के तरखीता कम्युनितारिया के बारे में कुछ अहम अपडेट, जरूरी मालूमात जो कि आपके लिए जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि कौन कौन से लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे जिनको आप खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। एक तो लिंक आपको पारो या अमदाद लेने वालों के लिए कितना अरसा है कि वो स्पेन से बाहर रह सकते हैं, इसकी हुकूमत की तरफ से जो अपडेट्स आई हैं उसका लिंक नंबर 1 आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप खुद भी उसको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। जो दूसरा लिंक है वो इटली और स्पेन का जो इंग्लैंड पर यूरोपीय यूनियन के खत है उसकी डिटेल आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। और लिंक नंबर 2 में वो आपको लिंक मिल जाएगा, आप उसको खुद भी क्लिक करके रीड कर सकेंगे। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल्स की तरफ जाने से पहले ये बताता चलूं आपको कि जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो बात करते हैं तमाम इमिग्रेंट्स के लिए एक अहम खबर लाजमी जिस पे अमल करना चाहिए आपको, वो कौन सी है। देखें दोस्तों, बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो मुझे कमेंट करते हैं कि हमने 6 महीने पहले अपनी फाइल को सबमिट करवाया, फैमिली वीजा को अप्लाई किया, वर्क परमिट को अप्लाई किया, हमने अरेगो फार्मासियन अप्लाई की हुई है, अरेगो सोशल अप्लाई की हुई है। कुछ दोस्तों के आते हैं कि मेरा पहला कार्ड खत्म हुआ था, रिन्यू करवाने के लिए जमा करवाई है। कुछ लोगों की फैमिलीज आ चुकी हैं, उनके डॉक्यूमेंट जमा करवाए हैं। कुछ ने रिन्यूअल फैमिली के डॉक्यूमेंट करवाने के लिए करवाए, लेकिन एक्स्ट्रा खैरिया की तरफ से कोई जवाब नहीं आ रहा। यही मैं आपको बताना चाहता हूँ, यही वार्निंग है। अगर आपने फैमिली वीजा अप्लाई करना है, आपने एक्स्ट्रा खैरिया से रिलेटेड कोई भी काम करना है, तो ये याद रखें कि इस वक्त जो है एक्स्ट्रा खैरिया का स्याह दौर गुजर रहा है, बहुत ज्यादा टाइम लगा रहे हैं। और खासतौर पे जो बड़े शहर हैं जिसमें बार्सिलोना, मैड्रिड, सबिया, बिलबाओ वगैरह हैं, जहां पे वलेंसिया, जहां पे बहुत ज्यादा रश है, वहां पे बहुत ज्यादा टाइम लाइन लग रही है। खास तौर पे अगर मैं बात करूंगा बार्सिलोना और मैड्रिड की, तो ये बिल्कुल ऐसा ही है। वहां पे 6 महीने से भी ज्यादा जो है लोग वेट कर रहे हैं और उनके डॉक्यूमेंट एक्स्ट्रा खैरिया में कोई भी अपडेट नहीं दे रहे और कोई भी किसी तरह की भी उनको ना खुशखबरी मिल रही है और ना ही कोई और डॉक्यूमेंट वगैरह या कोई भी उनकी फाइल को बिल्कुल जाम लगा हुआ है और कोई भी अपडेट नहीं है। इसका हल क्या है? इसका हल सिर्फ ये हो सकता है हमारी तरफ से। एक तो अभी एहतजाज शुरू हो चुका है। अभी रिसेंटली बार्सिलोना में पाकिस्तानियों की कम्युनिटी ने एहतजाज किया है, जो मिनिस्ट्री की मेन बिल्डिंग है उसके सामने। और जो सीटा सिस्टम है, सीटा माफिया, उसके खिलाफ एहतजाज किया है कि एक तो सीटे नहीं मिल रहे, अगर मिल रहे हैं तो एक्स्ट्रा खैरिया बहुत देर लगा रही है। एक तो ये सिलसिले चल रहे हैं और हुकूमत को इस पे जगाने की कोशिश की जा रही है। दूसरी तरफ हमें जो खास तौर पे काम करना है वो ये करना है कि अपने टाइम लाइन को, अपनी लिमिट को खास तौर पे जहन में रखें। बिल्कुल भी कोताही ना करें। जो वो काम जो आप पहले कर सकते हैं उसके एंड का इंतजार ना करें, उसको एज सून एज अर्ली करने की कोशिश करें। अगर आपको कानून कहता है कि आप ये काम 6 महीने में कर सकते हैं और 6 महीने आज से शुरू हो जाते हैं, तो आप ये वेट ना करें कि जब 2 रहते होंगे तो मैं कर लूंगा, बल्कि आप आज ही अपना काम शुरू करें, क्योंकि कल का कोई नहीं पता है कि कितना टाइम मजीद लगना शुरू हो। क्योंकि एक्स्ट्रा खैरिया ने खास तौर पे एहतजाज की और हड़ताल की भी कॉल कर रखी है। तो इन चीजों पे लाजमी तौर पे अमल करें, वरना आपको प्रॉब्लम हो सकती है। फैमिली वीजा हो, कोई भी किसी तरह का भी काम हो एक्स्ट्रा खैरिया से, उसमें प्रायोरिटी दें और एज सून एज अर्ली कंप्लीट करने की कोशिश करें। तो दोस्तों पारो या अमदाद वालों के लिए कितना अरसा जो है वो बाहर रहने की अब नए आर्डर जारी किए गए हैं स्पेन की हुकूमत की तरफ से। जैसे कि आप जानते हैं, इस पे भी काफी दोस्तों के कमेंट आते हैं कि मैंने पारो लगवाई हुई है, मैंने अमदाद लगवाई है, मैंने सब्सिडी लगाई है। अमदाद से मरा इंग्रेसो मिनिमम विताल, ये तमाम एक ही डिपार्टमेंट जो है वो डील करते हैं। इंग्रेसो मिनिमम विताल जो है seguridad सोशल का झेली अदारा इंस्टीट्यूट नेशनल seguridad सोशल डील करता है। और बाकी पारो शारों के जो सब्सिडियों के सारे मामलात हैं वो seguridad सोशल का जो डिपार्टमेंट सेपे है वो डील करता है। असल में ये seguridad सोशल ही है। अब यहां पे मैं आपको बताता चलूं
کہ سوریا سوسیال کی طرف سے جو ان کی منسٹر ہیں انہوں نے اہم اپڈیٹس جاری کیے ہیں۔ پہلی بات انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو پارو لینے والے ہیں یا سبسڈیوں لینے والے ہیں وہ بہت زیادہ احتیاط کریں کہ وہ ملک کو نہ چھوڑیں۔ اگر مجبوری میں آپ کو ملک چھوڑنا ہی پڑتا ہے تو اپنی اجودہ کو، اپنی پارو کو فریز کروا کے جائیں۔ فریز انہوں نے کہا ہے کہ 15 دن سے لے کے میکسیمم 1 مہینہ تک آپ فریز کروا سکتے ہیں۔ فریز مطلب آپ ان کو کہیں گے کہ مجھے یہ پرابلم ہے، مجھے یہ مسئلہ ہے، میں جا رہا ہوں، وہ میکسیمم 30 دن کے لیے جا سکتے ہیں۔ ان کی جو پارو یا ان کی امداد ہے فریز کر دی جائے گی، روک دی جائے گی، جب وہ واپس آئیں گے وہیں سے ان کی سٹارٹ کر دی جائے گی۔ ایک تو حکومت کی طرف سے یہ اپڈیٹ سامنے آئی ہے اور انہوں نے خاص طور پہ اس کی ٹائم لائن بھی دے دی ہے۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ اگر آپ اس غرض سے جاتے ہیں کہ میں نے کام تلاش کرنا ہے کسی اور ملک میں کیونکہ میں یہاں پہ بے روزگار ہوں، تو پھر آپ لمبے عرصے کے لیے بھی جا سکتے ہیں۔ لیکن دوستو یہ یاد رکھیں، لمبے عرصے کے لیے اگر آپ جاتے ہیں تو شنجن سٹیٹس میں ہی جا سکتے ہیں، آپ کام کرنے کی غرض سے کسی اور کنٹری میں نہیں جا سکتے۔ شنجن سٹیٹس میں آپ کو ملک اجازت دیتا ہے، وہاں پہ جائیں، وہاں پہ رہیں اور وہاں پہ آپ لمبے عرصے تک بھی رہ کے کام تلاش کر سکتے ہیں۔ آپ کی جو پارو یا آپ کی سبسڈی وہ بند نہیں ہوگی۔ لیکن حکومت کیا چاہتی ہے؟ حکومت چاہتی ہے ہمیں بتا کے جائیں، ہمیں انفارم کر کے جائیں۔ جب یہ پکڑ لیں گے آپ کو تو پھر نہیں چھوڑیں گے۔ اس وجہ سے اس کو لازمی طور پہ ایز اے قوانین جیسے ہم دوسرے قوانین پہ عمل کرتے ہیں اس پہ بھی عمل کریں تاکہ آپ کو کل کو اس میں کوئی پریشانی نہ ہو۔ اب دوستو بات کرتے ہیں کہ اٹلی نے اور اسپین نے یورپی یونین کو انگلینڈ کے بارے میں خط کیوں لکھا، اس کی کیا وجہ ہے؟ جیسا کہ میں نے چند دن پہلے آپ لوگوں کے ساتھ ایک خبر شیئر کی تھی کہ فرانس نے انگلینڈ کے ساتھ ایک نیا معاہدہ کر لیا ہے۔ اب معاہدہ کیا ہے؟ فی امیگرینٹ جو ہے وہ فرانس انگلینڈ سے رقم لے گا۔ اب فی امیگرینٹ کس طرح؟ فار ایگزامپل 100 امیگرینٹ بوٹس پہ بیٹھ کے فرانس سے یو کے گئے۔ اب یو کے سے جو ہے وہ 100 امیگرینٹس کو فوراً ایک اور کشتی پہ بٹھا کے واپس فرانس بھیج دیا جائے گا، یعنی کہ 1 in 1 out۔ یہ جو نیا لا فرانس اور یو کے کے درمیان پاس ہوا ہے اس میں کیا ہوگا کہ جو جتنے لوگ جائیں گے یو کے میں اتنے یو کے واپس فرانس کو بھیج دے گا۔ اس سے کیا ہوگا کہ فرانس کو پیسہ ملے گا یو کے کی طرف سے اور ایک یہ نیا ایگریمنٹ سائن ہوا اور اس پہ عمل کیا جائے گا۔ ابھی ریسنٹلی فرانس کے صدر یو کے میں تھے اور اس وقت یہ اہم معاہدہ طے پایا، لیکن یہ جو معاہدہ ہے یہ ذرا بھی اسپین کو اور اٹلی کو اچھا نہیں لگا۔ انہوں نے کہا کہ وہ جو امیگرینٹ واپس یو کے بھیجے گا فرانس کو وہ فرانس میں نہیں رہیں گے، وہ یہاں اٹلی آئیں گے یا وہ اسپین آئیں گے۔ اور یہاں پہ اور ممالک نے بھی اس پہ احتجاج کیا جس میں گریس ہے، جس میں مالٹا ہے، جس میں سیپرس ہے۔ انہوں نے بھی کہا یورپی یونین کو کہ ہمیں یہ معاہدہ منظور نہیں ہے فرانس اور یو کے درمیان کہ جو ہے وہ امیگرینٹس کو واپس فرانس بھیجا جائے گا، اور اس پہ یورپی یونین کو کوئی نہ کوئی ایکشن لینا چاہیے، ایسا کہنا ہے ان کنٹریز کا۔ اب دیکھتے ہیں یورپی یونین اس پہ کیا ایکشن لیتی ہے، کیا اس پہ آنے والے وقت میں کچھ نئی اپڈیٹس آتی ہیں۔ جیسے بھی نئی اپڈیٹس آئیں گی وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ انشاءاللہ تعالی شیئر کروں گا۔ اب دوستو آخر میں بات کرتے ہیں ترخیتہ کمیونیتاریہ کا۔ پہلی بات تو یہ کہ جو دوست مجھے بار بار کمنٹ کر رہے ہیں کہ ترخیتہ کمیونیتاریہ ختم ہو گیا ہے، اور میں ان کو بتا رہا ہوں کہ بالکل بھی یہ ترخیتہ کمیونیتاریہ ختم نہیں ہو سکتا، کیونکہ یا تو شادیاں ہونا بند ہو جائیں گی یا اسپین شادی کا قانون ختم کر دے گا، یا پھر یہ ترخیتہ کمیونیتاریہ جو ہے وہ چلتا رہے گا۔ شادی کا قانون جو ہے وہ ختم نہیں ہو سکتا۔ یہاں پہ اسپینشوں نے ملک سے باہر شادیاں کرنی ہیں، اپنی بیویوں کو لے کے آنا ہے، عورتوں نے مردوں کو لے کے آنا ہے، تو جب بھی شادی ہونی ہے تو ترخیتہ کمیونیتاریہ کا وجود لازمی ہونا ہے۔ اسی طرح پریخا دی ایچو جو ہے وہ قانون اس میں بھی یہ آ رہا ہے، تو اس وجہ سے یہ ختم نہیں ہو سکتا، یہ چلتا رہے گا۔ صرف اس کے ناموں کو تبدیل کیا جا سکتا ہے، کبھی اس کو ترخیتہ فیملیار کہا جا سکتا ہے، کبھی کچھ اور نام لیا جا سکتا ہے، لیکن یہ یاد رکھیں یہ ختم نہیں ہوگا۔ ترخیتہ کمیونیتاریہ ملتا رہے گا، اس کی مطلب کیٹیگریز چینج ہوتی رہیں گی اور یہ تمام معاملات اسی طرح سے چلتے رہیں گے۔ ترخیتہ کمیونیتاریہ ایک بہت اہم کارڈ ہے جو کہ آپ اپنے پارٹنر کو دلواتے ہیں۔ اس میں یہ یاد رکھیں کہ آپ جب اپنے پارٹنر کو دلوا دیتے ہیں اس کی 1 سال کے بعد جو ہے وہ اسپین کی نیشنلٹی اپلائی کر سکتا ہے، لیکن یہاں پہ یہ بھی آپ نے یاد رکھنا کہ وہ آپ کے پارٹنر کو لینگویج سرٹیفکیٹ دل یا دوست کی بالکل معافی نہیں ہے، CCSA کی بالکل معافی نہیں ہے، وہ اس نے پاس کرنا ہے تبھی وہ اسپین کی نیشنلٹی اپلائی کر سکے گا، ادروائز وہ اپلائی نہیں کر سکے گا۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔
اللہ حافظ.